अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। तलबा-ए अज़ीज़, हम लोग हुरूफ़ आमिला दर इस्म की क़िस्में पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने हुरूफ़ जारा, हुरूफ़ मुशब्बह बिफ़िल, मा वला अल-मुशब्बहतान बिलैसा और लाए नफ़ी जिन्स से मुतालिक पढ़ा है। आज के दर्स में हम इंशाअल्लाह ताला हुरूफ़ आमिला दर इस्म की पाँचवीं और आखिरी किस्म यानी हुरूफ़ निदा से मुतालिक पढ़ेंगे कि ये हुरूफ़ किस तरह से इस्म में दाखिल होते हैं और अमल करते हैं। यहाँ पर बयान किया जा रहा है कि हुरूफ़ निदा और वो 5 हैं, यानी हुरूफ़ निदा की तादाद 5 हैं। हुरूफ़ निदा 5 हैं। कौन से हैं वो? पहला हर्फ है या, दूसरा हर्फ है अया, तीसरा हर्फ है हया, चौथा हर्फ है आई और आखिरी हर्फ है, पाँचवा हर्फ है हमज़ा मफ्तूहा यानी अ। ये 5 हुरूफ हैं, या, आया, हया, आई, हमज़ा मफ्तूहा यानी अ। इनको हुरूफ़ निदा कहा जाता है। निदा का माना होता है आवाज़, पुकार। चूँकि इन हुरूफ के ज़रिए किसी को आवाज़ दी जाती है, किसी को पुकारा जाता है, किसी को बुलाया जाता है, इसीलिए इन हुरूफ को हुरूफ़ निदा कहा जाता है। और जिसको पुकारा जाता है, जिसको बुलाया जाता है, उसको मुनादा कहा जाता है। जैसे मैं कहूँ या अल्लाह, ए अल्लाह, तो इस जुमला में या हर्फ निदा है और लफ्ज़ अल्लाह मुनादा है। जिसको पुकारा जा रहा है, अल्लाह ताला को पुकारा जा रहा है, वो मुनादा है। उसके बाद इन हुरूफ का अमल बयान किया जा रहा है कि ये हुरूफ किस तरह से इस्म में दाखिल होते हैं और एराब देने का काम करते हैं, वो ज़िक्र किया जा रहा है। बयान किया जा रहा है कि ये हुरूफ मुनादा मुज़ाफ़ को मंसूब करते हैं, जैसे या अब्दल्लाह, और मुशाबिह मुज़ाफ़ को भी, जैसे या तालिअन जबलन, और नकिरह गैर मुअय्यन को भी, जैसे अंधा कहे या रजुलन खुज़ बियदी। यानी हुरूफ़ निदा अपने बाद आने वाले 3 तरह के इस्म को, 3 तरह के मामूल को मंसूब कर देते हैं, नसब देने का काम करते हैं। नंबर 1 ये कि हर्फ निदा के बाद आने वाला कलेमा यानी मुनादा मुज़ाफ़ हो, तो ऐसी सूरत में वो मंसूब होता है। जैसे या अब्दुल्लाह, ए अब्दुल्लाह, या अब्दुर्रहमान, ए अब्दुर्रहमान, या वलदा महमूदिन, ए महमूद का लड़का, या इब्ना हामिदिन, ए हामिद का बेटा, या सदीक़ा नासिरिन, ए नासिर का दोस्त। इन तमाम जुमलों में देखिए कि हर्फ निदा के बाद आने वाला कलेमा यानी मुनादा मुज़ाफ़ है, इसीलिए मंसूब पढ़ा जा रहा है, नसब दिया जा रहा है। या अब्दुल्लाह कहा जा रहा है, यानी दाल को फतहा दिया जा रहा है। या सदीक़ा नासिर कहा जा रहा है, यानी सदीक़ को नसब दिया जा रहा है। तो जहाँ पर भी हर्फ निदा के बाद आने वाला कलेमा यानी मुनादा मुज़ाफ़ हो, तो ऐसी सूरत में वो मंसूब होता है, नसब दिया जाता है। उसके बाद मुनादा के मंसूब होने की दूसरी सूरत ये है कि मुनादा मुज़ाफ़ तो ना हो, अलबत्ता शिबह मुज़ाफ़ हो, तब भी मुनादा मंसूब होता है। जैसे कि यहाँ पर मिसाल दी गई है, या तालिअन जबलन, ए पहाड़ चढ़ने वाला, ए पहाड़ के ऊपर चढ़ने वाला। तो यहाँ पर इस मिसाल में तालिअन जबलन, तालिअन का लफ्ज़ जो है ये शिबह मुज़ाफ़ है, इसीलिए इसको मंसूब पढ़ा जा रहा है, नसब दिया जा रहा है। तालिउन या तालिइन नहीं पढ़ा जा रहा है, बल्कि तालिअन पढ़ा जा रहा है, नसब के साथ पढ़ा जा रहा है। इसी तरह से कहीं पर भी मुनादा शिबह मुज़ाफ़ हो, तो ऐसी सूरत में उसको नसब दिया जाता है, मंसूब पढ़ा जाता है। जैसे या क़ारिअन अल किताबा, एक किताब पढ़ने वाला, या ज़ारिबन अल मज़लूमा, ए मज़लूम को मारने वाला, या नासिरन अल फ़क़ीरा, ए फ़क़ीर की मदद करने वाला, या बाइअन अल किताबा, ए किताब बेचने वाला, और या मुअल्लिमन अत-तुल्लाबा, ए तालिब इल्मों को पढ़ाने वाला। शिबह मुज़ाफ़ ऐसा कलेमा होता है जो कि मुज़ाफ़ी की तरह से अपने बाद वाले कलेमा का मुहताज होता है, ज़रूरतमंद होता है और उस पर अमल करता है, यानी एराब देने का काम करता है। उसके बाद मुनादा मंसूब की तीसरी सूरत बताई गई है कि मुनादा नकिरा गैर मुअय्यन हो, तब भी मुनादा मंसूब होता है। नकिरा गैर मुअय्यन का माना है कि जिसको पुकारा जा रहा है, जिसको बुलाया जा रहा है, वो मुअय्यन ना हो, ख़ास ना हो, बल्कि आम हो। बुलाने वाले को इल्म ही ना हो, पता ही ना हो कि मैं किसको आवाज़ दे रहा हूँ, किसको बुला रहा हूँ, किसको पुकार रहा हूँ। इससे पहले आपने मारिफा की किस्में पढ़ा है कि मारिफा की 7 किस्में हैं, उनमें से 7वीं किस्म है मुनादा यानी
ایسا کلمہ جس سے پہلے حرف ندا ہو تو ایسی صورت میں وہ کلمہ معرفہ بن جاتا ہے، جیسے یا رجل، اے آدمی۔ اس جملہ میں رجل کا لفظ معرفہ ہے کیونکہ حرف ندا کی وجہ سے وہ آدمی خاص ہو گیا ہے، بلانے والے کو معلوم ہے کہ میں فلاں آدمی ہی کو بلا رہا ہوں۔ تو کسی بھی کلمہ سے پہلے جب حرف ندا آتا ہے تو وہ کلمہ خاص ہو جاتا ہے، وہ عام نہیں رہتا ہے۔ لیکن جہاں پر بلایا جانے والا، پکارا جانے والا یعنی منادا معین نہ ہو، خاص نہ ہو بلکہ عام ہی رہے تو اس کو نکرہ غیر معین کہا جاتا ہے۔ اور یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ جن 3 جگہوں میں منادا منصوب ہوتا ہے ان میں سے تیسری جگہ ہے کہ منادا نکرہ غیر معین ہو، یعنی منادا خاص نہ ہو بلکہ عام ہی رہے، پکارنے والے کو معلوم ہی نہ ہو کہ میں کس کو پکار رہا ہوں، تو وہاں پر منادا منصوب ہوتا ہے۔ جیسے یہاں پر مثال دی گئی ہے، جیسے اندھا کہے، ایسا آدمی جس کو دکھائی نہ دے رہا ہو، جس کی آنکھ کام ہی نہ کرتی ہو، وہ کہے یا رجلاً خذ بیدی، اے آدمی میرا ہاتھ پکڑو۔ اس جملہ میں رجلاً کا لفظ منادا ہے اور منصوب ہے۔ منصوب ہونے کا سبب یہ ہے کہ یہ کلمہ نکرہ غیر معین ہے کیونکہ اس کو پکارنے والا ایک اندھا ہے اور اس اندھے آدمی کو معلوم ہی نہیں ہے کہ میں کس کو بلا رہا ہوں، کس کو آواز دے رہا ہوں۔ تو اسی طرح سے کہیں پر بھی منادا نکرہ غیر معین ہو تو وہاں پر منادا منصوب ہوتا ہے۔ مثال کے طور سے کسی روم کا دروازہ اندر سے بند ہو اور باہر سے کوئی آدمی اندر موجود شخص سے کہے کہ اے فلاں آدمی دروازہ کھولو، تو وہاں پر بلانے والے کو معلوم ہی نہیں ہے کہ میں کس کو بلا رہا ہوں، اندر کون ہے۔ تو ایسی صورت میں جس کو دروازہ کھولنے کے لیے کہا جا رہا ہے وہ نکرہ غیر معین ہے، لہذا وہ بلانے والا آدمی کہے گا یا رجلاً افتح الباب، یعنی یہاں پر رجلاً کو جو کہ منادا ہے، نکرہ غیر معین ہے، اس کو منصوب استعمال کرے گا۔ اس کے بعد آگے بیان کیا جا رہا ہے اور منادا مفرد معرفہ رفع کی علامت پر مبنی ہوتا ہے، یعنی اگر منادا مفرد ہو، مفرد سے مراد یہاں پر مضاف نہ ہونا ہے کہ منادا مضاف نہ ہو اور معرفہ ہو تو ایسی صورت میں رفع کی علامت پر مبنی ہوتا ہے، اس کو مرفوع پڑھا جائے گا۔ مثال دی جا رہی ہے، جیسے مثال ہے یا زیدو۔ اس مثال میں زید جو کہ منادا ہے، مفرد بھی ہے یعنی مضاف نہیں ہے اور معرفہ بھی ہے، لہذا اس کو یا زیدو پڑھا جا رہا ہے، یا زیدہ یا زیدے نہیں پڑھا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے دوسری مثال ہے یا زیدانے، یہ اگرچہ کہ تثنیہ ہے لیکن مفرد ہے کیونکہ یہ مضاف نہیں ہے اور معرفہ بھی ہے، لہذا اس کو یا زیدانے پڑھا جا رہا ہے، رفع کی علامت پر اس کو مبنی پڑھا جا رہا ہے کیونکہ آپ نے پڑھا ہے کہ تثنیہ کا اعراب حالت رفع میں الف کے ساتھ ہوتا ہے، لہذا یا زیدانے پڑھا جا رہا ہے، یا زیدینے نہیں پڑھا جا رہا ہے۔ اس کے بعد اگلی مثال ہے یا مسلمون۔ اس مثال میں بھی مسلمون مفرد معرفہ ہے کیونکہ یہ مضاف نہیں ہے اور معرفہ ہے، لہذا اس کو رفع کی علامت پر مبنی پڑھا جا رہا ہے کیونکہ آپ نے پڑھا ہے کہ جمع مذکر سالم کا اعراب حالت رفع میں واو کے ساتھ ہوتا ہے، لہذا اس کو یا مسلمون پڑھا جا رہا ہے، یا مسلمینہ نہیں پڑھا جا رہا ہے۔ اس کے بعد آگے مثالیں بیان کی جا رہی ہیں یا موسیٰ و یا قاضی، یہ دونوں مثالیں بھی مفرد معرفہ ہیں اور ان کو بھی رفع کی علامت پر مبنی پڑھا جا رہا ہے۔ اس کے بعد آگے حروف ندا کا استعمال بیان کیا جا رہا ہے کہ یہ جو 5 حروف ندا ہیں ان کا استعمال کیسے ہوتا ہے۔ بیان کیا جا رہا ہے کہ ای اور حمزہ نزدیک کے لیے ہے، ای اور حمزہ کا استعمال قریب میں موجود یعنی پاس میں موجود کو پکارنے کے لیے ہوتا ہے، اور ایا و حیا دور کے لیے، یعنی ان دونوں کا استعمال، ایا اور حیا کا استعمال ایسے شخص کے لیے ہوتا ہے جو کہ دور ہو، سامنے نہ ہو، اس کے لیے ان دونوں کا استعمال ہوتا ہے، یعنی کوئی آدمی بہت دور ہو، سامنے نہ ہو، اس کو بلانا ہو تو ایا کا استعمال کرتے ہیں، اسی طرح سے حیا کا استعمال کرتے ہیں۔ آگے بیان کیا جا رہا ہے اور یا دور و نزدیک دونوں میں مستعمل ہے، یعنی یا کا استعمال سامنے کے لیے بھی ہوتا ہے، دور کے لیے بھی ہوتا ہے، دونوں کے لیے ہوتا ہے۔ تو یہ حروف ندا کا استعمال بتایا گیا کہ اے اور حمزہ یہ سامنے والے کو پکارنے کے لیے ہوتا ہے، آیا اور حیا دور میں موجود کو پکارنے کے لیے ہوتا ہے، اور اسی طرح سے یا کا استعمال سامنے ہو تب بھی ہوتا ہے اور دور ہو تب بھی ہوتا ہے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔